बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम वसल्लि अलैहि। मेरे प्यारे भाईओ, नई वीडियो के नाल तुहाडी बारगाह विच हाज़र होया वां। अल्लाह खालके कायनात दी बारगाह दे अंदर दुआ है, अल्लाह पाक तुहाडी हर एक नेक दुआ नूं, जायज़ दुआ नूं अल्लाह अपनी बारगाह कुदस दे अंदर कबूल फरमाए। एक दो भाई ने मेरे अगे रिक्वेस्ट की है कि फजर दी नमाज दे जेड़े दो फर्ज ने उन्हां दा आसान प्रैक्टिकल तरीका जिहड़ा है वो सानू यानी कि दस्या जाए। यानी कि असी मस्जिद के अंदर आए हैं, जमात हो गई है, ठीक है। असी सब तो पहले की करांगे, ठीक है जी। सब तो पहले तुसी जनाब 2 रकत नमाज सुन्नत अदा करोगे, ठीक है जी। और ये सुनता जड़ियाँ ने बहुत ही अल्लाह के प्यारे लजपाल नबी नूं महबूब ने, लिहाजा इन्हां नूं ना छड्या करो। फजर दियां सुनतां दी बहुत ज़्यादा तकीद आई है, इत्थों तक कि तुहाडे दुश्मन तुहानूं रौन देण, लेकिन तुसां फजर दियां सुनतां नहीं छड्डनियां। इत्थों तक मेरे ते तुहाडे आका सोहणे लजपाल नबी ने फरमाया, सारी कायनात, हदीसे पाक दा मफहूम अर्ज करन लगा, सारी कायनात इकट्ठी करके तुसी मैनू दे दिओ, मैं इतना राज़ी नहीं होवांगा जितना तुहाडे ते 2 रकत नमाज फजर सुन्नत पढ़न ते मैं तुहाडे ते राज़ी होवांगा। सारी कायनात एक पासे, फजर दियां 2 सुन्नतां एक पासे। ये भारी ने, ये अल्लाह नूं भी महबूब ने, अल्लाह दे प्यारे लजपाल नबी नूं भी महबूब ने। तो आओ मैं इंशाअल्लाह शुरू करना। नमाज़े फजर दे फर्ज अकेले पढ़न दा बेहतरीन आसान प्रैक्टिकल तरीका तुहाडी बारगाह च रखन लगा। सब तो पहले आ गई है नीयत। नीयत है दिल के पुख्ते इरादे का नाम, ठीक है जी। अगर ज़बान के नाल दोहराना फ़र्ज नहीं है, वाजिब नहीं है। अगर दोहराना चाहो इस तरह दोहरा लो, 2 रकत नमाज फजर फ़र्ज पढ़नी अल्लाह ताला दे वास्ते, मुँह तरफ खाना काबा शरीफ दे, अल्लाह अकबर, ठीक है जी। असी हुण प्रैक्टिकल तरीका तुहाडी बारगाह च रखने आ, बिल्कुल आसान करके असी नीयत कर लईए। तकबीर तहरीमा तो असी जिहड़ा इसका आगाज़ करने आ, असां की पढ़ना है, ठीक है जी। इंशाअल्लाह मैं तुहाडी बारगाह च रखना वा। लो जी, नीयत असी कर लईए। असी नमाज नूं अपना यानी कि शुरू करन लगे आ। अल्लाहु अकबर। बहुत सारे दोस्त अहबाब ने इत्थे गलती करते हैं, यानी कि सब तो पहले बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं और फिर उस तो बाद यानी कि वो अगे यानी कि शुरू करते हैं। हालांकि बिस्मिल्लाह नहीं पढ़नी, सब तो पहले सना पढ़नी है। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आगे असी पढ़ांगे सूरत फातिहा, ठीक है जी। वलद्दालीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, यानी कि मुकम्मल करांगे वलद्दालीन तक, ठीक है जी। इस तो बाद फिर असी बिस्मिल्लाह पढ़ांगे। बिस्मिल्लाह पढ़न तो बाद फिर असी कोई ना कोई सूरत मिलावांगे, यानी कि कोई सूरत पढ़ लो। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहु अकबर। सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम। 3 मरतबा, 5 मरतबा, 7 मरतबा, जितना तुहाडा दिल चाहे तुही पढ़ सकते हो। समी अल्लाहु लिमन हमीदा रब्बना वलकल हम्द अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द अल्लाहुम्मा रब्बना लकल हम्द। ये तीनों जुमले हैं, तीनों सीगे बिल्कुल दुरुस्त हैं। जो आपको आसान लगता है वो आप पढ़ सकते हैं। जब हमने रुकू करना है ना, रुकू जदों असी करना है तो खड़े होना है, ਇਹਦੇ 'ਚ थोड़ा जिहा असी जिहड़ा ना क़ियाम करांगे, यानी कि ठहरांगे थोड़ा जिहा, क्योंकि इस जगह ते ठहरना की है वाजिब। फिर असी सजदा करांगे तकबीर कह के अल्लाहु अकबर। सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला। 3 मरतबा, 5 मरतबा, 7 मरतबा।
اللہ اکبر۔ اس جگہ تے یعنی کہ انہوں کیا جاتا ہے جلسہ، اس جلسے دے تسی یعنی کہ دعا پڑھ لو، بہت المکثر دعا، خوبصورت، اللہ دے نبی نو بڑی پسند۔ کیڑی دعا ہے؟ اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، آسان بالکل۔ اللہ اکبر 3 مرتبہ، 5 مرتبہ، 7 مرتبہ۔ سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر۔ بڑے دوست نے دوسری رکعت شروع کرنے لگے ہیں، جڑے کہ دوست احباب یعنی کہ اعوذ باللہ پڑھتے ہیں، حالانکہ اعوذ باللہ اس جگہ تے نہیں پڑھنی، کی پڑھنا ہے؟ بسم اللہ پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، اللہ اکبر۔ سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سمیع اللہ لمن حمدا، ربنا ولک الحمد، اللہم ربنا ولک الحمد، اللہ اکبر۔ سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر۔ اللہم اغفر لی، اللہ اکبر۔ سبحان ربی الاعلی 3 مرتبہ، 5 مرتبہ، 7 مرتبہ، اللہ اکبر۔ اس جگہ تے بھی بہت سارے دوست احباب ایسے نے جڑے غلطی کرتے ہیں، یعنی کی غلطی کرتے ہیں؟ بسم اللہ پڑھتے ہیں، اس جگہ تے بسم اللہ نہیں پڑھنی، اس جگہ تے مکمل اتحیات پڑھیں گے، التحیات للہ والصلوات والطیبات والسلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یعنی کہ مکمل پڑھیں گے، ٹھیک ہے جی، اتحیات مکمل پڑھیں گے، اس تو بعد درود ابراہیمی مکمل پڑھیں گے، اس تو بعد دعائے مسورہ پڑھیں گے، اور رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ بڑے دوست احباب نے جدو سلام کرتے ہیں، نماز نو ختم کرتے ہیں نا، تو اس طرح اوڑ کے نا ادھر دیکھن گے، اس طرح نہیں بھائی، یعنی کہ اسی کندھے تے اپنی نظر پھیریں گے، پھر سامنے، اسی طرح بائیں سائڈ تے کندھے تے پھر سامنے، ٹھیک ہے جی میرے پیارے بھائیو۔ یہ سن نماز فجر دے 2 فرض اکیلے پڑھن دا بالکل آسان پریکٹیکل طریقہ تہاڈی بارگاہ دے اندر رکھیا ہے۔ میرے دوستو ہن کوئی پوچھے کہ مولوی صاحب، قاری صاحب سنتا پڑھن دا طریقہ کی ہے؟ بھائی سنتا پڑھن دا بھی بالکل طریقہ یہی ہے، یہ فرق ہی ہے، فرق ہے صرف نیت دا، او دے وچ سنتا دی نیت کرو گے، ایدے وچ فرضاں دی نیت کرو گے۔ انشاءاللہ ملنے ہیں تہاڈی بارگاہ دے اندر، دوبارہ حاضر ہونے ہیں نئی ویڈیو دے نال۔ مینوں اپنی دعاواں چ یاد رکھیو جے، انشاءاللہ مینوں اپنی دعاواں چ یاد رکھنا ہے، میں تانوں انشاءاللہ اپنی دعاواں چ یاد رکھاں گا۔ اللہ کریم میرا اور تہاڈا حامی و ناصر ہو، اللہ پاک تہاڈی ہر ایک جائز دعا اپنی بارگاہ چ قبول فرمائے، تہاڈیاں نمازاں روزے ہر تلاوت کرنا اللہ پاک قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔